बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रुकें, एक लम्हा रुकें। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें उनका इदारा ख़ुद बुलाकर कहता है कि आपको बैरून मुल्क जाना है। उनके हाथ में टिकट दिया जाता है, जेब में यूरोज़ और डॉलर्स रखे जाते हैं, 5 स्टार होटल्स में क़याम होता है, बिज़नेस क्लास में सफ़र मिलता है और हैरत की बात यह है कि इसके बाद भी पैसे बच जाते हैं। ये कोई फ़िल्मी कहानी नहीं है, ये मेरी अपनी ज़िंदगी का हिस्सा है। बैंकॉक, स्पेन, लंदन, आज मैं आपको वो सब दिखाऊंगा, तस्वीरों के साथ, तफसील के साथ, और आखिर में आपसे एक ऐसा सवाल पूछूंगा जो शायद आपकी ज़िंदगी का रुख बदल दे। पहला सफ़र था बैंकॉक का। एक आम दिन था, मैं दफ्तर में बैठा मामूल के काम में मसरूफ़ था। मैंने बैंकॉक में इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के रीजनल हेडक्वार्टर में होने वाली एक मीटिंग के लिए कागजात जमा करा रखे थे, लेकिन वक्त गुजर चुका था, वीज़ा प्रोसेस नहीं हुआ था और आज मीटिंग शुरू हुए पहला दिन था कि अचानक फ़ोन आया। दूसरी तरफ से कहा गया, सामान बांधें, आज ही रवाना होना है क्योंकि आपका वीज़ा प्रोसेस हो चुका है। मैं हैरान रह गया। मैंने उनसे पूछा किस एयरलाइन पर, तो उन्होंने कहा श्रीलंकन एयरलाइन पर, क्योंकि आज के दिन में थाई एयरवेज़ की डायरेक्ट फ़्लाइट नहीं है और अगर कल का इंतज़ार किया गया तो मीटिंग का एक और दिन मिस हो जाएगा। इस मीटिंग में दुनिया भर की एयरलाइंस के नुमाइंदे, एशिया के एविएशन माहिरीन और मुख्तलिफ ममालिक के कंट्रोलर शरीक थे। पाकिस्तान को फौरी तौर पर एक नुमाइंदा भेजना था और इसके लिए मेरा नाम मुंतखब किया गया। मैं फ़ौरन कराची पहुंचा, वहां से श्रीलंकन एयरलाइंस की परवाज़ ली, कोलंबो के रास्ते बैंकॉक पहुंचा, होटल में चेक इन किया, टैक्सी ली और सीधा आईक्यू के हेडक्वार्टर पहुंच गया। इस वक्त लंच हो रहा था, मैं भी उनके साथ लंच में शरीक हो गया। लंच के बाद ऑडिटोरियम में मैं दुनिया भर के माहिरीन के साथ इस मीटिंग में शरीक हो चुका था। मैं भी उनकी डिस्कशंस का हिस्सा बन चुका था। शाम को जब होटल वापस आया तो बैंकॉक की चमकती हुई रात मेरे सामने थी, लेकिन मुझे इसकी तरफ कोई कशिश महसूस नहीं हुई। मैंने होटल के कमरे में नमाज अदा की, कुरान मजीद की तिलावत की और आराम किया। मैं हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे दुनिया के हर सफ़र में सीधे रास्ते पर रखा। बैंकॉक का ये सफ़र मुख्तसर था लेकिन यादगार था, और ये तो सिर्फ आगाज़ था। इसके बाद आया वो सफ़र जो शायद मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत तजर्बा था, स्पेन का सफ़र। उस वक्त न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए रेडार सिस्टम लगाया जा रहा था। वायदे में ये तय हुआ था कि 14 पाकिस्तानी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स को स्पेन में 2 हफ्तों की ट्रेनिंग दी जाएगी। जब फहरिस्त बनी तो इसमें मेरा नाम भी शामिल था। इसकी वजह यह थी कि मैं तकरीबन 1.5 साल से अपने सीनियर तरीन कंट्रोलर तारिक महमूद साहब की ज़ेर निगरानी नए एयरपोर्ट के तरीक़ाकार और सिस्टम्स की तैयारी पर काम कर रहा था। यहाँ एक बात याद रखने की है, जो इंसान बढ़कर काम करता है, जिम्मेदारी लेता है, दुनिया भी उसे बढ़कर इनाम देती है। इस्लामाबाद एयरपोर्ट के वीआईपी लाउंज में हम 14 एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स बैठे थे। एमिरेट्स एयरलाइन की परवाज़ ने हमें दुबई पहुँचाया और वहाँ से एयरबस A380 के ज़रिए मैड्रिड के लिए रवानगी हुई। एमिरेट्स एयरबस 380 वाकई ही आसमान में उड़ता हुआ महल था। बरसों तक मैंने इस जहाज़ को रेडार स्क्रीन पर सिर्फ एक छोटे से नुक्ते की सूरत में देखा था और आज मैं खुद इसके अंदर बैठा हुआ था। मैड्रिड पहुंचने पर अब्बासी साहब गाड़ियों के साथ मौजूद थे। मैड्रिड से हमने रेनफे की हाई स्पीड ट्रेन ली। यूरोप में ये मेरा पहला ट्रेन का सफ़र था। खिड़की के बाहर ताहद नज़र जैतून के बागात फैले हुए थे, एक खामोश, खूबसूरत और रोमानवी मंजर जो आज भी जहन में ताज़ा है। हम जनूबी स्पेन के साहिली शहर एल पोर्तो दो सांता मारिया पहुँचे। वहाँ सियालकोट के एक पाकिस्तानी भाई का हलाल रेस्टोरेंट था जहाँ इस ट्रिप के दौरान हमारे लिए खाने का बंदोबस्त किया गया था। वहाँ हमने अपना पहला खाना खाया। फिर हमें होटल खुंदलूस ले जाया गया। विक्टोरियन तर्ज का वो खूबसूरत होटल, बाहर सर्दी और अंदर जैतून की लकड़ियों की आतिशदान में जलती हुई आग के नर्म नर्म शोले और भीनी भीनी खुशबू, नर्म सोफ़े और एक अजीब सा सुकून। ट्रेनिंग के पहले दिन फैक्ट्री में हर कंट्रोलर को एक लिफाफा दिया गया। इसमें 2 हफ्तों के यूरोस थे। दिलचस्प बात यह थी कि इन पैसों को खर्च करने की भी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि होटल, खाना और ट्रांसपोर्ट सब पहले ही कंपनी अदा कर चुकी थी। यानी इदारा हमें सीखने के लिए भेज रहा था, हमारे तमाम अखराजात अदा कर रहा था और ऊपर से हमें इजाफी रकम भी दे रहा था। ये वो मकाम है जो सिर्फ मेहनत और महारत से हासिल होता है। वीकेंड पर हम कार्डोबा गए, मस्जिद कर्तबा देखी, वही मस्जिद जिसके बारे में हमने किताबों में पढ़ा था। एक उर्दू गाइड के साथ हमने इस्लामिक तारीख़ के वो मनाजिर देखे जो कभी मुसलमानों की अज़मत की अलामत थे। इसके बाद सिविलिया गए,
پھر میڈرڈ میں ایک بین الاقوامی کانفرنس میں شرکت کی، وہاں 5 اسٹار ہوٹل میں قیام تھا، جمعے کی نماز اسلامک سینٹر میں ادا کی اور وہاں پاکستانی بھائیوں سے ملاقات بھی ہوئی۔ کیا مزیدار اور کیا زبردست ماحول تھا۔ جب یہ سفر ختم ہوا تو میرے کئی ساتھی یورپ گھومنے کے لیے نکل گئے، لیکن میں نے عمرہ ادا کرنے کے لیے سعودی عرب کا ٹکٹ لیا ہوا تھا، فلائٹ پکڑی اور سیدھا سعودی عرب پہنچ گیا۔ عمرہ ادا کیا، ایک ہی سفر میں دنیا بھی دیکھ لی اور اللہ کے گھر کی حاضری بھی نصیب ہو گئی، الحمدللہ۔ پھر ایک اور حیران کن لمحہ آیا، دفتر میں ایک ٹکٹ آئی، ٹرکش ایئر لائن کی بزنس کلاس کی ٹکٹ، اسلام آباد سے استنبول اور وہاں سے لنڈن۔ مجھے اور میرے ایک ساتھی کو برطانیہ کے ایئرکرافٹ ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن برانچ میں ایک ہفتے کی سرٹیفیکیشن کورس کے لیے بھیجا جا رہا تھا۔ جیسے ہی ہم اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچے، بزنس کلاس کی سہولیات شروع ہو گئیں۔ ٹرکش ایئر لائن کی چلنے والی صبح سویرے کی پرواز میں ٹرکش بریک فاسٹ کا مزہ لیا۔ جب ہم استنبول پہنچے تو ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ پوری فلائٹ کے دوران میں نے دل ہی دل میں ایک دعا کی تھی کہ جہاز کے ساتھ برج نہ لگے بلکہ سیڑھی لگے، تاکہ میں استنبول کی ٹھنڈی ہوا کو اپنے چہرے پر محسوس کر سکوں۔ اللہ نے میری دعا قبول کر لی، جہاز کے ساتھ سیڑھی لگائی گئی۔ میں نیچے اترا تو بارش کے قطرے میرے چہرے پر پڑ رہے تھے۔ وہ لمحہ آج بھی میرے دل میں محفوظ ہے اور اس کی تصویر آج بھی میرے پاس ہے۔ استنبول کے لاؤنج میں ہم نے ٹرکش چائے اور ٹرکش ڈیلائٹ کا لطف لیا، پھر لنڈن کے لیے روانہ ہو گئے۔ لنڈن ہیتھرو پہنچے تو پاکستانی بھائی جنہیں پہلے ہی یہ ڈیوٹی دی گئی تھی وہ ہمیں لینے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ فانبرو میں ہمیں 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہرایا گیا اور ہر ایک کو سیپریٹ VIP روم دیا گیا۔ اگلے ہفتے AAIB کے ہیڈ کوارٹرز میں دنیا کے 30-35 ممالک کے ماہرین کے ساتھ ایک علمی ماحول میں وقت گزرا۔ روزانہ حلال بوفے، چائے کافی اور تجربات کا تبادلہ، اور پھر واپسی بھی ٹرکش ایئر لائن کی بزنس کلاس میں ہوئی۔ اب ایک لمحہ رکیں اور سوچیں، یہ سب سفر میں نے خود خرید کر نہیں کیے تھے، مجھے کوئی وراثت نہیں ملی تھی، نہ کسی کی سفارش تھی۔ یہ سب سفر میری محنت نے کمائے تھے۔ وہ راتیں جو میں نے ریڈار ڈسپلے کے سامنے بیٹھ کر نوٹس لکھتے گزاری تھیں، وہ اضافی ذمہ داریاں جو میں نے خود اٹھائیں، اور وہ مہارتیں، سکلز جو میں نے اپنی مرضی سے سیکھیں، انہی سب کا نتیجہ یہ تھا کہ مجھے دنیا دیکھنے کا موقع ملا۔ بزنس کلاس میں ٹریول کیا، 5 اسٹار ہوٹلز میں قیام کیا اور جیب میں یوروز بھی تھے۔ یہ سب اس محنت کا پھل تھا، الحمدللہ۔ اب میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ یہ سوال آپ خود سے بھی پوچھیں۔ آپ کی زندگی میں وہ کون سا کام ہے جو آپ کو اتنا ضروری بنا سکتا ہے کہ دنیا آپ کو تلاش کرتی ہوئی آپ تک آ پہنچے؟ کچھ لوگ YouTube چینل بناتے ہیں، ابتدا میں مشکل لگتا ہے، لیکن جب چینل کامیاب ہو جاتا ہے تو مہینے کے لاکھوں روپے گھر بیٹھے آ سکتے ہیں۔ یہ کام وہ اپنی نوکری کے ساتھ بھی کرتے ہیں، اور جب ایسا موقع آ جائے کہ آمدنی ٹھیک ٹھاک ہو جائے تو وہ پھر صرف یہ کام ہی کرنے لگ جاتے ہیں۔ کچھ لوگ اپنی ملازمت میں اضافی مہارت حاصل کرتے ہیں، نئے کورسز کرتے ہیں، نئی سرٹیفیکیشنز لیتے ہیں، اور پھر وہی ادارہ انہیں دنیا بھر میں بھیجتا ہے۔ کچھ لوگ اپنے فن کو اتنا نکھارتے ہیں کہ وہ فن خود انہیں دنیا تک لے جاتا ہے۔ راستے بہت سے ہیں، لیکن شرط صرف ایک ہے، لگن، محنت اور یہ یقین کہ آج کی محنت کا پھل ایک دن ضرور ملے گا، انشاءاللہ۔ میں نے بچپن میں اپنے گھر کے صحن سے جہازوں کو آسمان میں اڑتے دیکھا تھا۔ پھر ایک وقت آیا جب میں ریڈار اسکرین پر انہی جہازوں کو کنٹرول کر رہا تھا، اور پھر وہ دن بھی آیا جب میں خود انہی جہازوں میں بیٹھ کر دنیا دیکھنے نکل پڑا۔ کرتبہ، میڈرڈ، استنبول، لنڈن، ان تمام سفروں میں ایک بات میرے ساتھ ہمیشہ رہی، یہ احساس کہ یہ سب میں نے اپنی محنت سے حاصل کیا ہے، کسی نے مجھے تحفے میں نہیں دیا۔ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو رائیگاں نہیں جانے دیتے۔ آج میں آپ سے صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اپنی زندگی میں وہ ایک کام ایسا تلاش کریں جو آپ کے لیے ان لمیٹڈ انکم لا سکے، پھر اس کام میں اس طرح ڈوب جائیں کہ ایک دن دنیا آپ کو ڈھونڈتی ہوئی آپ تک پہنچے۔ اگر یہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے اس دوست تک ضرور پہنچائیں جو اس وقت ہمت ہارنے کے قریب ہے اور جسے یہ سننے کی ضرورت ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے ان طوفانوں کی جو زندگی میں آتے ہیں اور ان لوگوں کی جو ان طوفانوں کو پار کر جاتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔